नाज़रीन आदाब, 19 जून 2021 मुताबिक 7 ज़ीक़ादा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। अवधनामा में शाये अहम खबरों के मुताबिक कोरोना की दूसरी लहर से कुछ राहत मिलने के बाद अब तीसरी लहर का खदशा जाहिर किया जा रहा है। तिब्बी माहिरीन के एक सर्वे के मुताबिक अक्टूबर में हिंदुस्तान में कोरोना की तीसरी लहर का इम्कान है। इस सर्वे के मुताबिक लोगों को एक साल मजीद मुहतात रहने की जरूरत है। इस सर्वे में दुनिया के 40 माहिर सेहत, माहिरीन, डॉक्टर, साइंसदां, वायरोलॉजिस्ट, वबाई अमराज के माहिर और प्रोफेसर्स शामिल थे। 3 से 17 जून के दरमियान इनसे राय ली गई थी। सर्वे के मुताबिक 85% से ज्यादा यानी 24 में से 21 ने कहा कि तीसरी लहर अक्टूबर तक आ जाएगी। उनमें से 3 ने अगस्त के शुरू में और सितंबर में इसकी आमद की पेशगोई की थी। बाकी तीनों ने नवंबर और फरवरी के दरमियान अपनी आमद की बात कही। दूसरी तरफ ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस यानी एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर रणदीप गिरेरिया ने कोरोना की तीसरी लहर के बारे में कहा है कि नई लहर पर मजीद कंट्रोल होगा। इसके पहुंचने तक बहुत सारे लोगों को वैक्सीन लगाई जा चुकी होगी। दूसरी खबर के मुताबिक इसराइल एक बार फिर बर्बरियत पर उतर आया और नमाज जुमा के लिए पहुंचे फिलिस्तीनियों पर रबर बुलेट से फायर किए हैं, जिसके नतीजे में मुतादिद नमाजी जख्मी हो गए हैं। मीडिया जराये से मौसूल खबरों के मुताबिक गजा पर इसराइली जंगजू तैयारों की बमबारी आज दूसरे दिन भी जारी रही है। हालांकि गजा की फिलिस्तीनी वजारत सेहत ने इस दौरान किसी जानी नुकसान के बारे में कोई बयान जारी नहीं किया है। स्विस बैंक में जमा हिंदुस्तानियों की रकम में रिकॉर्ड तौर इजाफे की खबर मंजर-ए-आम पर आने के बाद एक हंगामा बर्पा हो गया। अपोजिशन पार्टी कांग्रेस ने इस ताल्लुक से वजीर आजम नरेंद्र मोदी को ही कटहरे में खड़ा कर दिया और कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी जिस स्विस बैंक में जमा काले धन को वापस लाने के वादे के साथ 7 साल कबल इख्तिदार में आए थे, उन्हीं मोदी हुकूमत के दौर में 2020 के दौरान हिंदुस्तानियों ने इस बैंक में 20,000 करोड़ रुपए जमा कराए हैं। बता दें कि हिंदुस्तानियों ने 2020 में जो रकम स्विस बैंक में जमा की है वो 2019 के मुकाबले में तकरीबन 40% ज्यादा है और साथ ही गुज़िश्ता 13 वर्षों में सबसे ज्यादा है। और 2020 में स्विस बैंक में कुल जमा रकम साल 2019 के मुकाबले में 286% हो गई है। दिल्ली तशद्दुद केस में तलबा कारकुन नताशा नारवाल, दीवानगा कलिता और आसिफ इकबाल को जुमेरात की रात जमानत पर रिहा किया गया था। आज सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली हाई कोर्ट की जमानत देने से मुताल्लिक फैसले पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले की जांच पड़ताल करने पर इत्तेफाक किया है। वहीं इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आज प्रयागराज में गंगा नदी के मुख्तलिफ घाटों पर दफन लाशों की आखिरी रसूमात की मांग वाली मफाद आम्मा अर्जी को खारिज कर दिया। कोर्ट ने अर्जी गुजार से ही सवाल पूछा कि अगर किसी की मौत हो जाती है तो क्या आखिरी रसूम करना रियासती हुकूमत की जिम्मेदारी होती है? आपने अभी तक इसमें क्या रोल अदा किया है? नाज़रीन पेश खिदमत है अवधनामा में शाये जिले की खबरें। फैकल्टी ऑफ यूनानी मेडिसिन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने नेशनल कमीशन ऑफ इंडियन मेडिसिन 2021 के हवाले से यूनानी तिब में कदीम अहद से लेकर जदीद दौर तक होने वाली तिब्बी तरक्यात पर एक ऑनलाइन कौमी सिंपोजियम का एहतमाम किया, जिसमें माहिरीन ने यूनानी तिब की खुसूसियात का एक जायजा पेश किया और कमीशन के अहदाफ पर गुफ्तगू की। वाइस चांसलर प्रोफेसर तारिक मंसूर ने सभी ज़ेरे इल्तिवा उमूर में हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया। सिंपोजियम की करारदाद पेश करते हुए चेयरमैन ऑर्गेनाइजिंग कमेटी प्रोफेसर FC शिरानी, डीन फैकल्टी ऑफ यूनानी मेडिसिन ने कहा कि यूनानी तिब के साथ मसावी सलूक नहीं किया जा रहा है और वो मुनासिब नुमाइंदगी से महरूम है। ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी प्रोफेसर शगुफ्ता अलीम ने आयुष एडवाइजरी बोर्ड में मसावी सलूक के लिए इस मसले को ऊंची आवाज में उठाने की यकीन दहानी कराई। प्रोफेसर नईम ए खान, प्रोफेसर मुश्ताक अहमद और डॉक्टर M खालिद सिद्दीकी ने भी अपने ख्यालात का इजहार किया। प्रोफेसर शगुफ्ता अलीम ने शुक्रिया अदा किया। डॉक्टर मोहम्मद अनस सिंपोजियम के कन्वीनर और डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर थे। सहारनपुर में आला इंसानी हमदर्दी से लबरेज सोच और फिक्र के मालिक IRS अफसर शशांक शेखर सिंह ने आला ओहदे पर फायज रहते हुए जो काम किया है वो अफसरान की अवामी खिदमात का सुनहरा बाब है। कोरोना के वबाई दौर में आज जहां शायद ही कोई ऐसा शख्स मौजूद हो कि जो कोरोना वायरस की दूसरी लहर से किसी न किसी तौर पर मुतासिर न हुआ हो। दूर दराज के इलाकों में कयाम पजीर छोटे छोटे अफराद से लेकर वुज़रा अफसरान तक को इस वबाई बीमारी ने अपना शिकार बनाया है। हर कोई इस वबा के सामने लाचार और मजबूर नजर आया। लॉकडाउन की तबाही और बर्बादी ने करोड़ों अफराद को बेहाल करके रख दिया है। मुल्क भर से लोगों की मदद के लिए हाथ बढ़ रहे हैं। ऐसे में मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में घर से दूर रहकर पढ़ाई करने वाले तलबा की मदद के लिए भी IRS अफसर सामने आए हैं।
IRS افسر ششانک نے بتایا کہ ہم بھی ایک وقت طالب علم تھے اور گھر سے دور رہ کر امتحانات کی تیاری کرتے تھے. ہم ان طلبہ کی حالت زار کو بخوبی سمجھ سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ پچھلے چند بیچ میٹس کے ذریعے شروع ہوئی اس مہم نے رفتار پکڑ لی ہے اور ملک بھر سے ہمارے بیچ کے ساتھی اور سینئر آفیسران ہمارے ساتھ شامل ہو رہے ہیں اور ہر طرح سے طلبہ کا تعاون کر رہے ہیں. انجمن رضاکاران حسینی کی جانب سے شہر امروہہ کے IM انٹر کالج میں ایک ویکسینیشن کیمپ لگایا گیا جس میں بڑی تعداد میں لوگوں نے پہنچ کر ویکسین لگوائی. کیمپ کے معائنے کے لیے ضلع کے اعلیٰ حکام بالخصوص DM امروہہ, SDM امروہہ اور DIOS کے علاوہ دیگر اہم شخصیات پہنچے. انجمن کی جانب سے جنرل سیکرٹری خورشید حیدر زیدی نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ شیعہ سماج کے لوگ جلد سے جلد پوری طرح سے ویکسین لگوا لیں. اس کے لیے انجمن نے بڑی تعداد میں گھر گھر جا کر لوگوں کو بیدار کیا ہے. ویکسین کے سلسلے میں پیدا ہو رہے منفی خیالات سے لوگوں کی غلط فہمی دور کی. IM انٹر کالج میں لگائے گئے اس کیمپ میں ویکسینیشن کے لیے تمام ضروری انتظامات بہتر طرح سے کیے گئے تھے. DM امروہہ نے موقع پر پہنچ کر باریکی سے معائنہ کیا. انہوں نے کہا کہ ہمیں اس سلسلے میں لوگوں کو زیادہ سے زیادہ بیدار کرنا ہے. کورونا وائرس سے حفاظت کے لیے ویکسینیشن بہت ضروری ہے. ریاست کے ضلع جون پور کے سماجی کارکنوں بہوجن سماج پارٹی کے رہنما پرویز عالم بھٹو نے صحافیوں سے بات چیت کے دوران کہا کہ ہماری تنظیم حاجی الطاف احمد میموریل ویلفیئر ٹرسٹ کے ذمہ داران نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو بچے کورونا وبا میں یتیم ہوئے ہیں یا جو مالی اعتبار سے کمزور ہوئے ہیں ان کے لیے نرسری سے انٹر کی مفت تعلیم کا بندوبست کیا جائے. انہوں نے کہا کہ بچیوں کے لیے نور جہاں گرلز ہائر سیکنڈری اسکول اور لڑکوں کے لیے ایڈن پبلک اسکول میں مفت تعلیم دی جائے گی. ویلفیئر پارٹی آف انڈیا کے قومی سیکریٹری سراج طالب کے ذریعے ڈاکٹر رضوان احمد کو سنبھل کا ضلع صدر نامزد کیا گیا ہے. یہ ان کی دوسری بار تاج پوشی ہوئی ہے جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ پارٹی ڈاکٹر رضوان احمد کی فعالیت اور پارٹی کے تئیں ان کی کارکردگی سے پوری طرح مطمئن ہے. ڈاکٹر رضوان احمد نے میڈیا کو جاری بیان میں کہا کہ پارٹی سماج کے دبے کچلے اور کمزور طبقات کے لیے ہمیشہ سرگرم رہی ہے. ملک میں پسماندہ طبقہ ہمیشہ احساس کمتری میں مبتلا رہا ہے. ویلفیئر پارٹی کا خیال ہے کہ جب تک ہندوستانی سماج میں اپنے حقوق کے حصول کے لیے بیداری نہیں آئے گی تب تک پسماندہ طبقات کا بھلا نہیں ہونے والا. اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے عالمی وبا کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے نافذ لاک ڈاؤن میں نرمی کے بعد شہریوں کو آگاہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی ہوگی کہ کورونا یقینی طور پر کمزور تو ہوا ہے لیکن ابھی یہ ختم نہیں ہوا ہے. وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے آج گورکھپور ضلع میں اتر پردیش مکھ منتری بال سیوا یوجنا کے 5 اہل بچوں سے بات چیت کی اور ان کی خیریت دریافت کرتے ہوئے انہیں تحفے بھی پیش کیے. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ مرکزی اور ریاستی حکومتوں کے ذریعے چائلڈ پروٹیکشن ہوم میں رہنے والے بچوں کے لیے ماہانہ 2000 روپے دیے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ کورونا سے بے سہارا ہوئے بچوں کو ہر ممکن مدد فراہم کی جائے گی. اس کے لیے پوری ریاست میں اتر پردیش مکھ منتری بال سیوا یوجنا بڑے پیمانے پر شروع کی گئی ہے. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ بیماری میں لاپرواہی خطرناک ہو سکتی ہے اس لیے ہمیں بیدار رہنا ہوگا. احتیاط اور تحفظ بہت ضروری ہے. 2 گز کی دوری, ماسک ہے ضروری کے منتر پر چلتے رہنا ہے. کورونا گزشتہ 100 سالوں کی بدترین وبائی بیماری ہے. اس وبائی بیماری کو صرف اجتماعی کوششوں سے ہی ختم کیا جا سکتا ہے. سماجوادی پارٹی سربراہ اکھلیش یادو نے الزام لگایا ہے کہ پنچایت انتخاب میں شکست فاش سے گھبرائی برسر اقتدار بی جے پی ضلع پنچایت صدر کے انتخاب کو اپنے حق میں کرنے کے لیے سرکاری مشینری کا استعمال کر رہی ہے اور پنچایت اراکین کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے. مسٹر یادو نے جمعے کو کہا کہ بی جے پی پنچایت انتخاب میں ہار سے کافی گھبرا گئی ہے. مطلوبہ تعداد نہ ہونے کے باوجود اپنے ضلع پنچایت صدور بنانے کے لیے بےتاب بی جے پی قیادت سرکاری مشینری کا دباؤ ڈالتے ہوئے پنچایت اراکین کو ڈرا دھمکا کر اپنے حق ووٹنگ کے لیے مجبور کر رہی ہے. یہ اقتدار کا صریحاً غلط استعمال ہے اور بی جے پی حکومت کی ان ہراسان کن پالیسیوں سے جمہوریت خطرے میں ہے. اتر پردیش قانون ساز کونسل کے سابق رکن اور کانگریس کے سینئر لیڈر سراج مہدی نے جمعرات کو ایک قومی اردو اخبار کے صفحے اول پر شائع ہونے والی خبر پر نوٹس لیتے ہوئے کانگریس ہائی کمان سے ریاستی صدر اجے کمار للو اور سابق وزیر نسیم الدین صدیقی کے ایس پی سربراہ اکھلیش یادو کی ملاقات پر طنز کرتے ہوئے کہا ہے کہ اب تو کانگریس ہائی کمان راہل گاندھی اور محترمہ پرینکا گاندھی جان لے کہ کون کیا ہے اور کون کانگریس پارٹی کو گرانے میں لگا ہے. مسٹر میری نے کہا کہ آج کانگریس کی حالت صفر ہو گئی ہے. انہوں نے کانگریس ہائی کمان سے کہا کہ اب اپنی آنکھ اور کان کھلے رکھیں کہ کون پارٹی کا وفادار ہے اور کون غداری کر رہا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم تقریباً 1.5 سال سے پارٹی سے باہر ہیں. ہم تو کسی دوسری پارٹی کے لیڈر سے نہیں ملے اور آپ کے وفادار لوگ اپنے لیے نیا آشیانہ تلاش کر رہے ہیں.
उत्तर प्रदेश में असेंबली इंतखाबात 2022 में होने हैं, लेकिन इस ताल्लुक से हलचल अभी से बढ़ गई है। लीडरों के जरिए पार्टी से बगावत और दो पार्टियों के दरमियान इत्तेहाद को लेकर रियासत में कई महाज पर सरगर्मियां देखने को मिल रही हैं। इस दरमियान बीजेपी के लिए बुरी खबर सामने आ रही है। दरअसल एनडीए में शामिल निशात पार्टी ने अपने कुछ मुतालिबात को लेकर धमकी देते हुए कहा है कि अगर बीजेपी इन पर गौर नहीं करती है तो फिर वो एनडीए से अलग होकर आइंदा असेंबली इंतखाबात में अपनी मर्जी के मुताबिक उम्मीदवार उतारेंगे। नौजवान शायर हामिद लखनवी ने एक मुलाकात के दौरान बताया कि तंगदस्ती के सबब वो ई रिक्शा चलाने पर मजबूर हैं, क्योंकि घरेलू अखराजात शेर व शायरी से पूरे नहीं हो रहे थे। उन्होंने कहा कि मुझे अभी तक मुशायरे में पढ़ने के लिए बहुत ज्यादा पैसे नहीं मिले। हामिद लखनवी ने बताया कि वो इस उम्मीद से उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी भी गए थे कि शायद वहां से किसी किस्म की मदद हो जाए, लेकिन मायूसी ही हाथ लगी। वाज़ेह रहे कि उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी शोरा, उदबा और मुसन्निफीन को माहाना पेंशन देती है ताकि उनके अखराजात पूरे होते रहें, लेकिन अकादमी की तरफ से इमदाद के लिए 60 बरस की उम्र होना लाजिमी है। वो बताते हैं कि वो गुज़श्ता 6 बरसों से ई रिक्शा चला रहे हैं। अहले खाना में बीवी और एक बेटी है। उन्होंने कहा कि कहीं से भी किसी तरह की मदद नहीं मिल रही है। लॉकडाउन नाफिज होने के सबब मजीद मुश्किलात खड़ी हो गई हैं। अवधनामा के जहानुमा सफ़े पर शाये रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के सदारती और बलदियाती इंतखाब में अवाम के साथ साथ मराजे इकराम और आला सियासी और हुकूमती शख्सियात ने भी अपने अपने हक रायदही का इस्तेमाल किया और अवाम से वोटिंग के अमल में भरपूर शिरकत की अपील की। मराजे तकरीर आयतुल्लाह हुसैन नूरी हमदानी और आयतुल्लाह जाफर सुबहानी ने जुमे के रोज ईरान में होने वाले सदारती और बलदियाती इंतखाबात में अपने हक रायदही का इस्तेमाल किया। आयतुल्लाह हुसैन नूरी हमदानी ने अपना वोट डालते हुए कहा कि सबको चाहिए कि इंतखाबात में शिरकत करें और ये शिरकत वसी पैमाने पर होनी चाहिए। एक और मर्ज तकलीद आयतुल्लाह जाफर सुबहानी ने भी बलदियाती काउंसिलों के छठे और मजलिस खबरगान के 5वें दौर के नुमाइंदों के इंतखाबात की पोलिंग के साथ साथ 13वीं सदारती इंतखाबात के लिए अपना वोट कास्ट किया और अवाम से अपील की कि वो घर से बाहर निकलें और इंतखाबात में भरपूर शिरकत और अपने हक रायदही का इस्तेमाल करें। फिलिस्तीन की इस्लामी इस्तिकामती कमेटियों के इंफॉर्मेशन शोबे के सरबराह मोहम्मद अल ब्रेम ने कहा है कि हम ताकत के तवाजुन को तब्दील नहीं होने देंगे और साहियूनी हुकूमत को गजा पट्टी पर हमले का अंजाम भुगतना पड़ेगा। फलस्तीनी ज़राए अबलाग ने ऐलान किया है कि साहियूनी हुकूमत के ड्रोन तैयारों ने गजा पट्टी को हमलों का निशाना बनाया है। साहियूनी हुकूमत के ड्रोन तैयारों ने मशरिकी बैत लाहिया में इस्तिकामती फोर्स के एक अड्डे पर हमला किया। उन्होंने जोर देकर कहा कि मुश्तरका ऑपरेशनल कमान हमेशा ही जलसे करती है ताकि जंगी हालात का जायजा ले सके और हम साहियूनी दुश्मन को हरगिज इस बात की इजाजत नहीं देंगे कि वो मिल्लत फलस्तीन के खिलाफ जराइम और जारहियतों का सिलसिला जारी रखे। ट्रंप दौर हुकूमत में व्हाइट हाउस के अंदर जारी कशमकश और खुफिया मालूमात पर मबनी शोहरत याफ्ता किताब फायर एंड फ्यूरी के मुसन्निफ सहाफी माइकल वुल्फ की नई किताब लैंड स्लाइड यानी ट्रंप की दौर सदारत के इख्तितामी अय्याम जुलाई की 27 तारीख को रिलीज होने जा रही है। इस किताब में वुल्फ ट्रंप के 4 साल दौर इख्तिदार के इख्तिताम और आखिरी चंद माह में व्हाइट हाउस में जारी अफरा तफरी और इस्तिराब की कहानी बयान कर रहे हैं। किताब के पब्लिशर हैरी होल्ट का कहना है कि नई किताब दुनिया के सबसे ताकतवर ऑफिस की अंदरूनी सूरत हाल पर मालूमात का नया खजाना साबित होगी। उनके मुताबिक इस कहानी को बयान करने के लिए मुसन्निफ माइकल वुल्फ को व्हाइट हाउस के मुआविनीन और सदर ट्रंप तक गैर मामूली रसाई हासिल थी और किताब के लिए मवाद फराहम करने वालों में खुद साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप भी शामिल हैं। काबिल जिक्र है कि मुसन्निफ की किताब फायर एंड फ्यूरी ने मंजर आम पर आते ही सनसनी फैला दी थी। कुवैत ने 1 अगस्त से सिर्फ उन गैर शहरियों को मुल्क में दाखिले की इजाजत देने का ऐलान किया है जिन्होंने कोविड-19 की किसी भी वैक्सीन की दोनों खुराकें लगा रखी हों। कुवैती हुकूमत ने इसके साथ यह शर्त भी आयद की है कि किसी फर्द को लगाई गई वैक्सीन खलीजी रियासत की मंजूर शुदा होनी चाहिए। 1 अगस्त के बाद कुवैत जाने के ख्वाहां अफराद को परवाज से पहले PCR टेस्ट कराना होगा। कुवैत में आमद के बाद 7 रोज तक अपने घर या जाए क़याम पर क्वारंटीन में रहना होगा और इस दौरान में एक और टेस्ट कराना होगा। कुवैत की सरकारी खबररसा एजेंसी कोना के मुताबिक काबीना ने यह फैसला भी किया है कि 1 अगस्त के बाद मुकम्मल वैक्सीन लगवाने वाले अफराद ही को मुल्क से बाहर सफर की इजाजत होगी। कुवैती काबीना के एक और फैसले के मुताबिक 27 जून से सिर्फ वैक्सीन लगवाने वाले अफराद को ही रेस्टोरेंट, कैफे खानों, हेल्थ क्लबों, हम्मामों और बड़े कारोबारी मराकिज में दाखिल होने की इजाजत दी जाएगी। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने स्विट्जरलैंड से रवानगी से पहले जहां उन्होंने रूसी व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात की, केबल न्यूज नेटवर्क CNN की खातून सहाफी से उनके सवाल पर नागवारी के इजहार पर माजरत कर ली है। उन्होंने कहा कि मैं इससे पहले सवाल करने वाली खातून से माफी चाहता हूं, मुझे इस कदर ज़हीन नहीं बनना चाहिए था जैसा कि मैंने पिछले सवाल का जवाब दिया। CNN, वाशिंगटन पोस्ट, याहू न्यूज और दीगर खबररसा इदारों ने सदर बाइडेन की तरफ से माजरत पर तफसील से रिपोर्टिंग की है। CNN ने वो वीडियो क्लिप भी अपनी वेबसाइट पर पोस्ट किया है जिसमें सदर बाइडेन रिपोर्टरों से बात करके जा रहे हैं और CNN की रिपोर्टर के सवाल पर नागवारी से वापस पलट आते
کرتے ہیں اور رپورٹر کی طرف انگلی اٹھا کر بات کرتے ہیں کہ ایک اچھا رپورٹر ہونے کے لیے آپ کو زندگی میں منفی سوچ رکھنا ضروری ہے. آپ ملک کے ذہین ترین لوگ ہیں لیکن میرا آپ کے ساتھ بحث کا کوئی جواز نہیں ہے. انہوں نے مزید کہا کہ میں جلدی میں ایسا کہہ جانے پر معافی مانگتا ہوں. اودھ نامہ کے ادب زندگی صفحے پر کوثر حیات کا مضمون شمس جالنوی کی ادبی خدمات پر شائع ہوا ہے، جس میں وہ لکھتی ہیں: شمس جالنوی کا نام محمد شمس الدین تھا. وہ 1929 کو ریاست مہاراشٹر کے ضلع جالنا میں پیدا ہوئے. آپ کی ابتدائی تعلیم جالنا ہی میں ہوئی. انہوں نے فارسی سے ایم اے کیا تھا. ادب کی دنیا میں انہیں شمس جالنوی سے جانا جاتا ہے. زندگی میں بہت تکالیف اور سختیاں جھیلی تھیں، اس کا عکس ان کے کلام میں جا بجا ملتا ہے. شمس جالنوی کو شاعری کا شوق بچپن ہی سے رہا. انہوں نے اپنی پہلی غزل 20 سال کی عمر میں کہی. ان کا ماننا تھا کہ شاعر کا مطالعہ گہرا اور وسیع ہونا چاہیے، چونکہ آج پرنٹ میڈیا اور انٹرنیٹ کی ترقی کے باعث چھپنا چھپانا بڑا آسان ہو گیا ہے. پہلے یہ دشوار مرحلہ تھا، اس لیے یہ عموماً شمس جالنوی جب بھی غزل کا شعر لکھتے سب سے پہلے اپنے دوست احباب کو سنا دیا کرتے تھے، اور ساتھ ہی غزل یا شعر جو پسند آ جائے لکھ کر تحفے کے طور پر بانٹ دیا کرتے تھے. بنیادی طور پر وہ شہرت یا نمود و نمائش کے خواہاں نہیں تھے، اور دوسری وجہ ان کی معاشی حالت بھی رہی جو انہیں اس کی اجازت نہیں دیتی تھی. دوسری تحریر انصار احمد معروفی کی ڈاکٹر رفیق احمد کی کتاب اردو کے چند نمائندہ طنز و مزاح نگار سے متعلق موجود ہے. وہ لکھتے ہیں: اس کتاب میں 13 عدد ان ادبا کا ذکر شامل کیا گیا ہے جنہوں نے طنز و مزاح کی دنیا میں اپنے وجود کو تسلیم کرایا ہے. اس کتاب میں شعراء کو شامل نہیں کیا گیا ہے. کتاب کی ابتدا میں مصنف کتاب نے اردو ادب میں طنز و مزاح نگار کی روایت کے موضوع پر 20 صفحے کا مقدمہ لکھا ہے، جس میں یہ بات واضح کی گئی ہے کہ اردو زبان و ادب میں طنز و مزاح نگاری کی روایت انگریزی زبان کی طنزیہ روایت سے متاثر نظر آتی ہے. اردو کی ابتدائی دور کی طنزیہ تخلیقات کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ ان طنز نگاروں نے براہ راست یا بالواسطہ طور پر انگریزی کے مزاحیہ ادب سے ضرور خوشہ چینی کی ہے، اور ان ظرافت نگاروں کا خاطر خواہ اثر بھی قبول کیا ہے. اس لیے مصنف کتاب نے پہلے انگریزی ادب میں طنز و مزاح نگاری کا جائزہ لیا ہے، اس کے بعد فارسی ادب میں طنز و مزاح سے متعلق مفید معلومات درج کی ہے. اس کے بعد طنز و مزاح اردو شعر و ادب میں کے عنوان سے شعراء کرام کی خدمات کا جائزہ پیش کیا ہے، اور مختلف اہل نقد کے حوالے سے اپنی بات کو مدلل کیا ہے. مقدمے کے آخر میں اردو نثر میں طنز و مزاح کی روایت کے ذیلی عنوان کے ذریعے تفصیلی معلومات پیش کر کے یہ بتایا گیا ہے کہ اردو ادب میں طنز و مزاح کی جڑیں کافی مستحکم ہیں. طنزیہ و ظریفانہ اسلوب کی اتنی ٹھوس روایت شاید ہی دنیا کی کسی اور زبان میں پائی جاتی ہو. اس جانب اشارہ کرتے ہوئے مشہور ناقد شمس الرحمان فاروقی نے لکھا ہے: اردو کا طنزیہ و مزاحیہ ادب دنیا کے بہترین طنزیہ و مزاحیہ ادب کے معیار کا ہے. ہندوستان کی کسی زبان میں اس مرتبے کا طنزیہ و مزاحیہ ادب موجود نہیں ہے. اس کے علاوہ نیاز جیراج پوری کی کہانی مسافر کی دستک اور حسین قریشی کے افسانچے کے ساتھ ساتھ مہتاب احمد کی غزل بھی اسی صفحے پر موجود ہے. اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں.